السلام علیکم ناظرین، الصلاۃ والسلام علیکم سیدی یا رسول اللہ۔ ناظرین، کل ہم سورہ علق پڑھ رہے تھے۔ سورہ علق کی ہم تقریباً 14 آیات پڑھ چکے ہیں، 15۔ تو انشاءاللہ آج ہم اس سے آگے پڑھیں گے، لیکن پہلے ہم شروع سے سبق کو رپیٹ کریں گے۔ تو سبق شروع کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ سورۃ العلق مکیہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اقرأ بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق۔ اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم يعلم۔ کلا ان الانسان لیطغی ان رآہ استغنی۔ ان الی ربک الرجعی۔ ارأیت الذی ینہی عبدا اذا صلی۔ ارأیت ان کان علی الہدی او امر بالتقوی۔ ارأیت ان کذب وتولی۔ الم یعلم بأن اللہ یری۔ جی آگے ہم پڑھتے ہیں آج۔ کلا لئن لم، کلا لئن لم، لام پہ شد ہے، کاف کو لام سے ملائیں گے، اس کے بعد الف ہے، الف مدہ ہے تو اس کو ہم کھینچیں گے۔ کلا، کلا لئن لم، لئن لم، نون ساکن کے بعد لام ہے تو ادغام ہوگا یہاں پہ، ادغام بلا غنہ، بغیر غنہ کے ادغام۔ کلا لئن لم، کلا لئن لم ینتہی، ینتہی، نون ساکن کے بعد تا حروف اخفاء میں سے یہاں پہ ہم ایک الف کے برابر غنہ کریں گے۔ ینتہی، کلا لئن لم ینتہی لنصفعا، لنصفعا، دو زبر ہے، دو زبر کے بعد ہمارے پاس بار ہے، تنوین کے بعد بار ہے تو ہم یہاں پہ اقلاب کریں گے، یعنی کہ ہم تنوین کی آواز کو میم میں بدل کر پڑھیں گے، تنوین کی آواز کو میم میں بدل کر پڑھیں گے۔ لنصفعا، لنصفعا بالناصیہ، بالناصیہ، نون مشدد ہے اس لیے اس میں ہم ایک الف کے برابر غنہ کریں گے۔ اور آگے اینڈ میں ہم نے وقف کرنا ہے تو یہاں پہ ہمارے پاس گول تا ہے تو ہم نے اس تا کو ہا میں بدل کر ساکن کر دینا ہے۔ بالناصیہ، بالناصیہ۔ کلا لئن لم ینتہ لنصفعا بالناصیہ، ناصیۃ، ناصیۃ، صاد جو ہے ہمارے پاس حروف مستعلیہ میں سے، اسے موٹا کر کے سیٹی کی آواز کے ساتھ پڑھیں گے۔ ناصیۃ، تنوین کے بعد کاف حروف اخفاء میں سے تو ایک الف کے برابر ہم گنہ کریں گے۔ ناصیۃ
काज़िबातिन, काज़िबातिन। जाल को बहुत नरमी से, बिल्कुल भी सीटी की आवाज़ नहीं आए। काज़िबातिन, नासियातिन, काज़िबातिन, खातिआ, खातिआ। ये हमारे पास तनवीन के बाद खा आ रहा है, तो इस पे हम बिल्कुल भी गुन्ना नहीं करेंगे बल्कि इजहार करेंगे। हरूफ हल्की है खा, तो तनवीन के बाद खा आ रहा है, तो यहाँ पे इजहार होगा खातिआ। आगे फिर वही हमारा कायदा है कि ता पे का वक्फ करना, गोल ता पे, तो हमने इसे साकिन कर देना, हा में बदल देना। पहले हा में बदलना है, फिर साकिन कर देना। नासियातिन काज़िबातिन खातिआ, खातिआ। फलयादउ, फलयादउ। दाल साकिन, दाल हरूफ कलकला में से, तो इस पे हम साकिन हो गया तो कलकला करेंगे। फलयादउ, फलयादउ नादिया, नादिया। अलिफ से पहले ज़बर, अलिफ मद्दा है तो इसे खींचेंगे, और एंड में हमारे पास हा है पहले से ही मौजूद, तो हम इसे साकिन कर देंगे तो वक्फ हो जाएगा। फलयादउ नादिया, फलयादउ नादिया। सनदउज़, सनदउज़। दाल साकिन, दाल पे कलकला होगा। उसके बाद आइन को हमने ज़ा से मिलाना है, ज़ा हमने सिटी के साथ अदा करना है। थोड़ा सा रुक के पढ़ेंगे क्योंकि ज़ा पे शद है। सनदउज़ ज़बानिया, सनदउज़ ज़बानिया। अलिफ से पहले ज़बर, तो अलिफ मद्दा, इसे खींचेंगे। उसके बाद एंड में हमने गोल ता पे वक्फ करना है, तो साकिन, इसे हा में बदल कर साकिन करेंगे तो वक्फ हो जाएगा। सनदउज़ ज़बानिया, सनदउज़ ज़बानिया। कल्ला, काफ को लाम के साथ मिलाएंगे, शद है थोड़ा रुक के मिलाएंगे, और आगे अलिफ मद्दा है खींचेंगे। कल्ला, बात ऐसे भी बात दफ़ा पढ़ लेते हैं हम। सनदउज़ ज़बानियता कल्ला, क्योंकि यहाँ पे हमारे पास लाम का वक्फ है, तो लाम पे वक्फ नहीं होता। आयत पे वक्फ करना चाहें तो वक्फ हो भी सकता है, तो अगर ना करना चाहें लाम की वजह से, तो हम यहाँ कल्ला पे वक्फ कर सकते हैं। सनदउज़ ज़बानियता कल्ला, ला तुतिअहु, ता फिर ता, एंड आगे आइन साकिन, थोड़ा सा मुश्किल लफ्ज़, तो इसे थोड़ा ध्यान से आराम से अदा करेंगे। ला तुतिअहु, ला तुतिअहु, ला तुतिअहु। बच्चों के लिए पढ़ना थोड़ा मुश्किल, मशक करवा के पढ़ाएं। ला तुतिअहु, ला तुतिअहु वस्जुद, वस्जुद। सीन सिटी से अदा करेंगे, और दाल साकिन इस पर कलकला करेंगे। वस्जुद वक़्तरिब, वक़्तरिब। काफ भी साकिन, बा भी साकिन, दोनों पे कलकला होगा। वस्जुद वक़्तरिब, कल्ला ला तुतिअहु वस्जुद वक़्तरिब। जी, सबक हमारा यहीं तक है। ये ऊपर सजदा लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा, ये कुरान पाक के सजदों में से आखिरी सजदा है, 14वां सजदा है ये देखिए यहाँ पे उन्होंने बताया हुआ है, सजदा नंबर 14, सजदा तिलावत इसे हम कहते हैं। इसको अदा करने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ कि जब हमने जहाँ पे भी ये सजदा हमारे पास आ जाए, तो हमने इसको अदा करना है। सबक पढ़ के बाद में कर लें या फ़ौरन कर लें, वो आपकी मर्ज़ी है। करना क्या है कि हमने तकबीर कह के अल्लाह अकबर कानों तक हाथ उठाने हैं और सजदा में चले जाना है। सजदा में जाके हमने 3 दफ़ा सजदा की तस्बीह सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला, सुब्हान रब्बियल आला कह के उठ के बैठ जाना है और सलाम फेर देना है, जैसे हम नमाज का सलाम फेरते हैं। तो ये हमारा सजदा तिलावत अदा हो गया।
تو جی ناظرین ہمارا سبق یہیں تھا کہ ہم اسے ریپیٹ کرتے ہیں اب. کَلَّا لَئِن لَّمْ يَنتَهِ لَنَسْفَعًا بِالنَّاصِيَةِ نَاصِيَةٍ كَاذِبَةٍ خَاطِئَةٍ فَلْيَدْعُ نَادِيَهُ سَنَدْعُ الزَّبَانِيَّةَ كَلَّا لَا تُطِعْهُ كَلَّا لَا تُطِعْهُ وَاسْجُدْ وَاقْتَرِب. صدق اللہ العظیم. آج کا سبق ہمارا یہیں تک. آپ سبق کو ریپیٹ کر لیں. اگر آپ کو سبق کی سمجھ آئے، سچ سچ تلاوت ادا کرنے کی سمجھ آئے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک فوراً پہنچ سکے. ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.